अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान असगर चौधरी। आज सुबह हफ्ते की सुबह से ही एक नोटिफिकेशन जिसका बड़े दिनों से इंतज़ार था, कहा तो जा रहा था कि नोटिफिकेशन आ रहा है, समरी गई है, समरी आ रही है, मगर उसके बजाय एक और नोटिफिकेशन सामने आया जिसने पब्लिक के पैरों तले से हकीकतन ज़मीन निकाल दी। वो था पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का नोटिफिकेशन। इसके ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त वफाकी दारुल-हुकूमत के सीनियर जर्नलिस्ट हैं आबिद हमीद लंगरा साहब। इनसे ज़रा पूछेंगे कि ये जो पेट्रोल पम्प गिरा है, क्या ऐसा कोई माजी करीब या माजी بعید में ऐसा बम कभी पब्लिक के ऊपर गिरा है? अस्सलाम वालेकुम हमीद साहब। वालेकुम सलाम असगर साहब। बहुत शुक्रिया सर। हमीद साहब ये बताइएगा कि चूँकि आपने भी गाड़ी रखी हुई है और आप भी एक सफ़ेद पोश साफ़ी हैं, सैली पर्सन हैं, कैसा फ़ील हुआ जब आपको पता चला कि पेट्रोल 10 रुपए 72 पैसे तक का जो है वो महँगा हो गया? तो साहब, सादा सी बात है। ये जब ये नोटिफिकेशन सुबह हुआ तो मैं उस वक्त एक शॉप के ऊपर खड़ा था और दफ्तर के लिए निकल रहा था, और वहाँ पे ये डिस्कशन चल रही थी और वहाँ पे कुछ लोग बैठे हुए थे जो इस चीज़ को डिफेंड कर रहे थे। उन लोगों का ताल्लुक किस इदारे से था मैं उसका जिक्र नहीं करता, लेकिन मुझे उधर जब उनकी बातें सुनी तो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। और मैंने उनको कहा कि अगर इंसान में थोड़ी भी शर्म या हया हो तो एक चपेट जो है वो नीचे से अपने मुंह के ऊपर मार ले और दूसरी जो है ऊपर से ऊपर से नीचे मार गिरा लें। ले। अब मैं ये सोच रहा हूँ कि मेरी सैलरी है, लेट से कि मैं अब एग्जैक्ट सैलरी तो कोट नहीं करता, लेकिन मैं एवरेज सफ़ेद पोश आदमी जिसका ताल्लुक नॉर्मल क्लास से है और जिसकी एवरेज इनकम माहाना 60,000 रुपया हो, उसका आप पूरा बजट उठा के देख लें। और फिर ये जो अखराजात जो बढ़े हैं, 109 रुपये जो है वो घी के ऊपर बढ़ गए, डाल्टा के ऊपर बढ़ गए, बिजली के ऊपर। बिजली के ऊपर बढ़ गए, आगे वो कह रहे हैं कि जी गैस की भी शॉर्टेज होने वाली है। ये सारी चीज़ें जब आप कैलकुलेट करते हैं महीने के, तो आपके पास जो पैसे बचते हैं वो शायद हार्डली 10-15 हज़ार रुपया बचता है। उससे आप ये कोशिश कर रहे थे कि जैसे हम जैसे लोग जिन्होंने गाड़ियाँ रखी होती हैं वो करते हैं कि यार चलो दफ्तर आ गया, दफ्तर से घर चला गया, गाड़ी कम यूज़ कर लेंगे, 8-10 हज़ार में गुजारा हो जाएगा। अब मैं ये सोचने पर मजबूर हुआ हूँ कि सुबह से कि मैं गाड़ी अगर खड़ी कर दूँ घर पे और मैं इस्लामाबाद आऊँ तो मेरा कितना खर्चा हो जाएगा। चले ये तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारा रोज़गार चल रहा है। जो बेचारे इस अरसे में बेरोज़गार हुए हुए हैं, जिनको काम नहीं मिल रहा, जो डेली वेजेस है या जो दिहाड़ीदार मजदूर है, वो क्या करेगा वो। एक बड़ी ज़रूरी सवाल मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि इस वक्त हम हमेशा माफियाज़ का नाम सुनते आ रहे हैं कि यहाँ पर मुख्तलिफ माफियाज़ हैं। क्या कहीं ये ऑयल माफिया को नवाजने की कोशिश तो नहीं है? बिल्कुल हो सकती है उसमें। ये भी देखा जा सकता है कि जो इस ऑयल इंडस्ट्री के साथ मुंसलिक लोग हैं, जिनके पास जो ऑयल पड़ा हुआ था, पंप और मालकान है या जो ये डीलर्स हैं, उनको एक रात में ये प्राइसेस बढ़ाने से कितना फ़ायदा हुआ। मान लें कि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस बढ़ रही हैं, लेकिन अगर वो स्टॉक ख़त्म हो जाए और नए स्टॉक के साथ अगर प्राइसेस बढ़ाई जाए फिर तो ठीक है। लेकिन अगर इस तरीके से दो नंबर तरीके से ये बढ़ाएंगे तो अल्टीमेटली जो लोग सेंस रखते हैं, जो शऊर रखते हैं या जो इन चीज़ों में इन्वॉल्व है, उनको पता है कि इसका फ़ायदा किसी ना किसी तरह के तरीके से उस माफिया को पहुंचाने की एक कोशिश की और जा चीज़ रही जो ये कहा जा रहा था कि जो ओगरा ने समरी भेजी थी, वो गालबन कुछ 5 रुपए कुछ पैसे की समरी थी पर लीटर, मगर जब हमने सुबह नोटिफिकेशन देखा तो वो 10 रुपए कुछ पैसे का था। इसकी हकीकत क्या है? है। सुनने में यही आया है, ज़राए यही बता रहे हैं ओगरा के कि जो सब्जी उनकी जानिब से भिजवाई गई थी वो 5 से 7 रुपए की थी। ठीक है। और उसको जो है, लेकिन वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से हमारे ज़राए ये भी कहते हैं कि ओगरा पर वज़ीर आज़म का बड़ा सख्त प्रेशर है और उनको ये कहा जाता है कि जो हम कह रहे हैं आप वो करें, आप हमें रिकमेंड ना करेंगे जी अवाम पर दबाव पड़ता है या नहीं पड़ता। हमने अब हकीकत ये है कि मुल्क का माशी निज़ाम जो है वो इस वक्त ज़बू हाली का शिकार है। हुकूमत अपने अखराजात को मैनेज करने के लिए ये सारे इकदाम उठा रही है। आप अगर बिजली का बिल देख लें, उसके ऊपर टैक्सेस देख लें, उनको शरह को मिला लें तो आप डबल डबल टैक्स पे कर रहे हैं। अच्छा, एक बड़ी सोशल मीडिया के ऊपर जो डिबेट चल रही है कि जी अगर पीपल्स पार्टी के दौर में जो 8 से 13 का दौर था,
144 روپے پر بیرل، 144 ڈالر پر بیرل کے اوپر گیا تھا، مگر وہ غالباً 112-13 سے پھر واپس ریورس پیٹرول ہو گیا تھا. تو آج ڈالر کا ریٹ بہت زیادہ، تو اس لیے یہاں تک پہنچ گئے. اس پہ کتنی حقیقت ہے؟ یہ دیکھیں، یہ ساری وہ باتیں ہیں جو صرف اور صرف عوام کو وہ ایک گیم ہوتی ہے کہ جس کے اندر آپ نے ایک جو ہے وہ اسنیک کو پہنچانا ہوتا ہے سیڑھیوں کے تھرو. اب بات یہ ہے کہ آپ نے ان سارے نمبرز گیم میں عوام کو الجھا کے رکھ ٹھیک دیا. ہے. ان فگرز میں نہیں پڑتا. میں چھوٹی مطلب دیکھیں، اگر کسی بھی یورپی ملک کے اندر ان کی عوام سے ٹیکس لیا جاتا ہے تو ان کو انشورنس دی جاتی ہے، ان کو ہر طرح کے بینیفٹس دیے جاتے ہیں. وہ لوگ اگر ہفتے میں 5 دن کام کرتے ہیں، 2 دن ریسٹ کرتے ہیں، تو ان کو ویکینڈ پہ اچھی سیلری بھی ملتی ہے. یہاں پہ تو اب یہ بھی نوبت آ گئی ہے کہ جی آپ ہسپتال میں او پی ڈی کے لیے جو پرچی تھی 10 روپے کی، اب وہ 50 روپے کی کر دی جی گئی ہے. بالکل یہی بات ہے. تو آپ بینیفٹ کیا دے رہے ہیں؟ آپ دیکھیں نا، بینیفٹ اس میں یہ ہے کہ ابھی جو ہمارے بالکل بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، توانائی کو کور کرتے ہیں، ان سے ڈسکس ہو رہی تھی. انہوں نے کہا جی 3 سالوں میں پیٹرولیم پرائس تقریباً ڈبل ہوئی ہے، اور 450 ارب روپیہ جو ہے وہ یہی ٹیکسز کی مد میں حکومت نے اکٹھا کیا. 450 ارب روپیہ. ایک سوال میرا بنتا ہے سر، حکومتی جتنی ادارے ہیں انکلوڈنگ وہاں پر جو جوڈیشری ہے اس کی، یہ کتنا پیٹرول کنزیوم کرتی ہیں؟ دیکھیں، اس میں دو چیزیں آ جاتی ہیں: پیٹرول کنزیوم کر رہی ہیں یا نہیں کر رہی. میرا جہاں پہ پوائنٹ آف ڈفرینس ہے یا اوپینین، وہ یہ ہے کہ آپ ساری چیزیں لیں، سارے بینیفٹس لیں، سب کچھ کریں، آپ ان ریٹرن عوام کو کیا فیسیلیٹیشن دے رہے ہیں، عوام کو کتنا فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں مختلف ایشوز کے حوالے سے. دفاتر کے اندر کیا عوام خوار نہیں ہوتی؟ کیا عدلیہ عدالتوں کے اندر عوام خوار نہیں ہوتی؟ کیا تھانوں کے اندر عوام خوار نہیں ہوتی؟ آپ اسٹیبلشمنٹ کو لے لیں، سب سے ایک طاقتور ادارہ سمجھا جاتا ہے. جب ان کے لوگ بھی گزرتے ہیں تو سڑکوں پہ روٹ لگ جاتے ہیں. وہ میں یہ کہتا ہوں کہ سب کچھ کریں آپ پیٹرول بھی لیں، بینیفٹس بھی لیں، ساری چیزیں کریں، 100% فیسیلیٹیٹ ہو. ان ریٹرن آپ اپنی عوام کو کیا دے رہے ہیں؟ دن دے ب رہے ہیں دن نا سر، نیچے جا رہی ہے، بھوک، رو رہے ہیں. ننگ، آج فاقے. جب یہ پرائسز بڑھی ہیں تو میں نے ایک ٹیکسی ڈرائیور سے میری بات ہوئی، میں یہ اوپینین لوگوں کی وہ لینے کے لیے ویسے رک گیا بات کرنے کے لیے. تو مجھے ٹیکسی ڈرائیور نے کہا 3 دن سے اس کے گھر میں فاقے چل رہے ہیں، اور اس کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ پاؤ گھی کا خرید کر چلا جائے. اب ٹیکسی میں اس نے تیل ڈلوایا ہوا ہے، لیکن سواری اب کرایہ نہیں دے سکتی کہ اس کی جیب میں پیسے نہیں ہیں. اب ٹیکسی میں وہ عام آدمی بیٹھتا ہے جس کی انکم شاید 1000 روپے ہو، اس میں سے وہ 200 ٹیکسی کو دیتا ہے. بالکل. اب ٹیکسی والے ریٹ بڑھا ہے تو وہ بھی 300-400 مانگ رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ ہر آدمی کا سوائے اوپر والے طبقے کے بجٹ ڈسٹرب ہو گیا، لائف میزریبل ہو گئی. ساری چیزیں مان لیتے ہیں کہ انٹرنیشنل بھی ہے یہ ساری چیزیں، لیکن اس کو مینیج کرنا حکومت، جو وقت کی حکومت ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے، اس کو پالیسیز بنانی ہوتی ہیں. لیکن فرینکلی اسپیکنگ یہ چیز خان صاحب کو ایڈمٹ کرنی بھی پڑے گی کہ وہ 3 سال بعد بھی ابھی تک کوئی بھی کسی بھی معاملے کے اوپر ایک اچھی پالیسی نہیں دے سکتے. آپ اسی طریقے سے ایک بادشاہ سلامت تھے، ٹیکسز کے اوپر ٹیکسز لگا رہے تھے اور عوام کا ری ایکشن چیک کر رہے تھے، مگر عوام تھی کہ ری ایکشن دینے کو تیار نہیں تھی. تو ایک دن 2 لوگ ان کے دربار میں حاضر ہوئے، تو بادشاہ سلامت نے یہ سوچا کہ لیں آج میری قوم جاگ گئی ہے. لیکن جب ان کی فریاد سنی گئی تو پتہ چلا، چونکہ نیا قانون یہ لاگو ہوا تھا کہ جو شہر میں داخل ہوگا اسے صبح 2 جوتے مارے جائیں گے اور تب وہ شہر میں داخل ہوگا. تو وہ جو فریاد آئی دربار میں وہ یہ آئی تھی، بادشاہ سلامت بندے بتا دیو. یہاں پوزیشن یہاں پر بھی یہی ہے، اپوزیشن کی بھی یہی ہے، اور شاید اپوزیشن بھی یہ نہیں چاہتی ہے کہ اس وقت وہ عوام کا درد محفوظ کرے. اور یہی وجہ ہے کہ حکومت کا بھی جب دل چاہتا ہے کہ سمری اگر 5 کی ہے تو خیر ہے، کوئی گل نہیں، 10 ٹھوک دیو، کڑک بھی اپنی جیب چ جانا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.